अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज नवंबर की 16 तारीख है और हफ्ते का दिन 2024 है। आज के इस सबक में इंशाअल्लाहुल अजीज हम सूरह अल हश्र की आयत नंबर 18 से लेकर आयत नंबर 21 तक यानी 4 आयतें तजवीद के साथ पढ़ना सीखेंगे। एक एक हरफ आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम आपको सिखाएंगे। तो चलिए सबक शुरू करते हैं, तवज्जो से सुनिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज के सबक का सबसे पहला लफ्ज है या, और या के ऊपर खड़ा जबर भी है और छोटी मद भी है, तो इसको थोड़ा सा खींचेंगे। कैसे? और ये हमजा को या के साथ मिलाएंगे, या के ऊपर तशदीद है। किस तरह पढ़ेंगे? या अय्यु, या अय्यु हल्लज़ीना। हा को लाम के साथ मिलाएंगे, जो अगले सफ़े पर आ रहा है उस लाम के ऊपर तशदीद है। लज़ीना, इस लाम के ऊपर तशदीद भी है और जबर भी है, तो जो पिछले सफ़े पर हा है उस हा को इस लाम के साथ मिलाएंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू। ठीक है, अगर वक़फ़ करेंगे तो आमनू पढ़ेंगे, और यहां पर वक़फ़ अगर नहीं करते तो फिर नून को डायरेक्ट ता के साथ मिलाएंगे। दरमियान में ये वाव और दोनों अलिफ ये नहीं पढ़ेंगे, नून को ता के साथ मिलाएंगे। नून ता पेश नुत्ता जबरता नुत्ता, और कौफ को लफ्ज अल्लाह के साथ मिलाएंगे। कौफ के बाद भी ये वाव और ये दोनों अलिफ नहीं पढ़ेंगे। कैसे? आमनुत्तकुल्लाह, आमनुत्तकुल्लाह वल्तंजुर नफ्सुम मा। सीन को मीम के साथ मिलाएंगे। सीन के ऊपर दो पेश है, एक ये सीधा पेश है और एक ये उल्टा पेश है। ठीक है, ये जो उल्टा है तो इसको उल्टा पेश कहते हैं, और ये जो नीचे है इसको सीधा पेश कहते हैं। तो इस सीन को मीम के साथ मिलाएंगे। नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, लाम ज़ेर ली, गैन ज़बरगा, ये दाल दो ज़ेर दिन, लिग़दिन है, लेकिन ये छोटा जिम आपको दिख रहा है ये, तो यहां पर स्टॉप करेंगे तो फिर ये दाल के नीचे दो ज़ेर नहीं पढ़ेंगे, दाल पर जज़म पढ़ेंगे। कैसे? लिग़द, मा क़द्दमत लिग़द, नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, वत्तकुल्लाह। हा के ऊपर जबर है, वक़फ़ करेंगे तो जज़म पढ़ेंगे। वत्तकुल्लाह, जैसे इंसान सांस लेता है, ठंडा सांस लेता है, तो बिल्कुल इसी तरह आवाज निकालेंगे। वत्तकुल्लाह। इन्नल्लाह, हमजा को नून के साथ मिलाएंगे, नून को लफ्ज़ अल्लाह के साथ मिलाएंगे, गुना करेंगे। इन्नल्लाह खबीरुम बिमा, खबी, ख्वा के ऊपर जबर है, बायाजिर भी, खबी, रा के बाद जो है रा के ऊपर दो पेश है, एक ये सीधा पेश और एक उल्टा पेश, और उसके साथ ये छोटा सा मीम भी आपको दिख रहा है। तो रा के बाद मीम की आवाज निकालकर फिर बाकी आवाज निकालेंगे। किस तरह? खबीरुम बिमा, रुम बिमा तामलून, वत्तकुल्लाह, इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून, वला तकूनू कल्लज़ीना। काफ को लाम के साथ मिलाएंगे, काफ लाम जबर कल, लाम जबर ल कल, वला तकूनू कल्लज़ीना नसुल्लाह। सीन को लफ्ज अल्लाह के साथ मिलाएंगे, इसमें भी वाव और दोनों अलिफ नहीं पढ़ेंगे। नसुल्लाह फअन्साहुम अनफुसहुम, ये छोटा सा तो आपको दिख रहा है, तो ये वक़फ़ की अलामत है, स्टॉप करने की अलामत है, तो यहां पर आप स्टॉप कर सकते हैं। अनफुसहुम, उलाइका, हमजा के बाद वाव है, वाव खाली है तो वाव नहीं पढ़ेंगे, हमजा के बाद डायरेक्ट ये लाम है। ठीक है, लाम के ऊपर खड़ा जबर भी है और ये बड़ी मद भी है, तो इसको थोड़ा ज्यादा खींचेंगे, और उसके साथ फिर नीचे ये हमजा है, हमजा के नीचे जेर है, तो कैसे पढ़ेंगे? उलाइका, उलाइका हुमुल फासिकून, ला यस्तवी,
واو کو یا کے ساتھ ملائیں گے، واو یا زیر وی، یا کے اوپر جو ہے وہ جزم بھی ہے اور چھوٹی مد بھی ہے تو اس کو کھینچیں گے تھوڑا. لا یستوی اصحاب النار، با کو نون کے ساتھ ملائیں گے، بناری. واصحاب الجنہ، اس میں بھی با کو لام کے ساتھ ملائیں گے اور جیم کو نون کے ساتھ ملائیں گے. یہ گول تا ہے اور گول تا کے نیچے زیر ہے تو یہاں پر اسٹاپ کریں گے تو گول تا کو ہا پڑھیں گے. واصحاب الجنہ، اصحاب الجنتی هم الفائزون. یہاں پر ہم اسٹاپ نہیں کریں گے کیونکہ یہاں پر اسٹاپ کی کوئی علامت، کوئی نشانی ہے ہی نہیں. یہاں پر تو اسٹاپ کی نشانی ہے، چھوٹا سا تو یہاں پر نہیں ہے تو اس وجہ سے یہاں پر ہم اسٹاپ نہیں کریں گے بلکہ اس گول تا کو پڑھیں گے اور پھر آگے ہا پڑھیں گے. اصحاب الجنتی هم الفائزون. فا الف مد، فا الف مد زبر فا، حمزہ زیر ای، فائزون. لو انزلنا هذا القرآن، ذال کو لام کے ساتھ ملائیں گے، ذال کے بعد دو الف ہیں، ان دونوں الف کو چھوڑ دو آپ، ڈائریکٹ ذال کو لام کے ساتھ ملائیں گے. هذا القرآن على جبل لرأيته، جب دو لام ہے، ایک لام کے نیچے دو زیر ہے اور دوسرا لام جو لام ہے اس کے اوپر تشدید بھی ہے اور زبر بھی ہے تو اس لام کو جس کے نیچے دو زیر ہے دوسرے لام کے ساتھ ملائیں گے، تشدید والے لام کے ساتھ. جبل لرأيته، جبل رأيته خاشعا، اگلے صفحے پر میم ہے، اس عین کو میم کے ساتھ ملائیں گے، ٹھیک ہے. خاشعا متصدعا من خشیت اللہ، متصدی، صاد دال زبر صد دال زیر دی، صدی عین، عین کو میم کے ساتھ ملائیں گے، عین میم دو زبر عم میم نون زیر من، متصدعا من خشیت اللہ، ٹھیک ہے. یہ اس گول تا کو لفظ اللہ کے ساتھ ملائیں گے اور لفظ اللہ کو باریک کر کے پڑھیں گے. تلہ، جیسے ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ تو بالکل سیم اسی طرح اس کو پڑھیں گے. خشیت اللہ. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ، لام کو نون کے ساتھ ملائیں گے، ٹھیک ہے. لام کے ساتھ یہ جو دوسرا لام ہے اس لام کو نہیں پڑھیں گے، پہلے لام کو دوسرے نون کے ساتھ ملا دیں گے. لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. یتفک، فا کو کاف کے ساتھ ملائیں گے، یہ درمیان میں یہ کاف ہے اس کے اوپر تشدید ہے. را واو پیش رو، را واو پیش رو نون زبرنا. یتفکرون اسٹاپ کریں گے تو یہ جو نون کے اوپر زبر ہے اس زبر کو نہیں پڑھیں گے، یہ جو جزم ہے نا اس کو جزم کہتے ہیں تو اسی طرح یہاں پر بھی جزم پڑھیں گے. یتفکرون. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. تو الحمدللہ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے سورہ الحشر کی آیت نمبر 18 سے 18 سے لے کر 21 4 آیتیں ہم نے تجوید کے ساتھ سیکھی ہیں. تو جب تک آپ اس کی مشق کریں، اللہ پاک ہم سب کو صحیح طریقے سے قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.